अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। PDM का जो PDM की एहतजाजी तहरीक ज़ोरों पे है और हुकूमत कुछ घबराने लगी है और इसीलिए उनके जो बयानात या ऐलानात हो रहे हैं वो भी कुछ मुबहम कन्फ्यूजन का शिकार हैं। फ़र्ज़ करें कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शिबली अफराद ने वफाकी काबीना का जो इजलास की ब्रीफिंग दी थी तो उसमें उन्होंने दो मुतनाज़ा बातें की थी। एक तो उन्होंने कहा था कि लाहौर में जो जलसा होगा हम उसको लोगों को नहीं रोकेंगे, वो भले किसी भी जमहूरियत में जलसे में शिरकत कर सकते हैं, लेकिन अगली बात उन्होंने ये कही थी कि हम जो जलसा बुलाएंगे, जो इंतज़ामिया होगी उसके ख़िलाफ़ पर्चे काटेंगे। तो पर्चे या नोटिस ये सारे मामला जो भी हैं उनको अपोजिशन किसी खाते में नहीं ला रही। ये तहरीक दिन ब दिन न फ़कत तेज़ होती जा रही है, लेकिन इस तहरीक के नतीजे में जो हुकूमती घबराहट है वो उनके चेहरे पे रोज़ आया हो रही है और सबको नज़र आ रही है। ये तहरीक कहाँ तक जा सकती है, हुकूमत को इसके नतीजे में क्या मिल सकता है, यानी हुकूमत और कितना घबरा सकती है। फिर ये जो लाहौर वाला जलसा है ये चैलेंज एक है, इसको किस तरह जो अब तो नवाज़ अली का घर है लाहौर, तो वो जलसा कैसा होगा, हम इस पे बात करेंगे। आज हमारे साथ हैं ग़ुलाम रसूल जो सीनियर सहाफ़ी हैं और जहाँ अपना यूट्यूब चैनल आप तक चलाते हैं, तो इनसे बात करेंगे। ग़ुलाम रसूल साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया इब्राहिम साहब। क्या आप देख रहे हैं, एक तो PDM के जितने भी जलसे हुए वो कामयाब तरीन जलसे थे और मुल्तान वाला जो जलसा था उसमें तो हुकूमती जो कोशिशें थी वो बिल्कुल आखिर में हुकूमत ने हथियार ही फेंक दिए, सरेंडर कर दिया। तो यहाँ तक तो काम ठीक बन गया है, आगे किस तरह देख रहे हैं आप? देखें, गुजरांवाला के बाद कोयटा जलसा कामयाब था, लेकिन मैं कहूँगा कि मुल्तान जलसा जो है वो कामयाब था, सही हदफ पे पहुँचा है और जो अहदाफ थे अपोजिशन के वो अहदाफ हासिल करने के लिए अपोजिशन जमातें आगे बढ़ रही हैं। बहुत ज़बरदस्त किस्म का जलसा था जब आप रियासती मशीनरी इस्तेमाल कर चुके, जब आपने गिरफ़्तारियाँ की, नज़रबंद किया साबिक़ वज़ीर आज़म के बेटे को और गिरफ़्तारियाँ की और रोड रस्ते बंद किए, लेकिन जो पंजाब भर का आम लोग हैं, पंजाब के अवाम हैं, वो बड़ी तादाद में आए। ख़ास तौर पे जनूबी पंजाब से मुख्तलिफ़ शहरों से लोग आए। एक तो मौक़िफ़ ज़बरदस्त किस्म का आया, दो ख़वातीन लीडर्स जो हैं आसफ़ा भुट्टो और मरियम नवाज़ ने बहुत ज़बरदस्त किस्म की स्पीचेस की। उनकी स्पीचेस की गूंज अभी तक भी आपको ऐवानों में सुनाई देगी, उनका चर्चा आपको मासिस में भी नज़र आएगा। दूसरी अहम बात यह कि आपने कहा कि कन्फ्यूजन का शिकार है, बिल्कुल इसका वाज़ेह सबूत यह है कि हुकूमती वज़ीर जो अहमद फराज साहब के बेटे शबली फराज साहब हैं, वो कहते हैं कि जलसे में इतना झूठ बोला गया कि वहाँ करीब एक इमारत में आग लग गई। क्या मंतकी बात कर रहे हैं, क्या गैर साइंसी बातें जो है वो एक वफाकी वज़ीर के मुस्तनद पे बैठा बंदा जो है वो कर रहा है। तो आप इससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो हुकूमती सफ़ों में कितनी कन्फ्यूजन है। लेकिन इब्राहिम साहब, जो अहम बात है वो है PDM की जो तहरीक है वो मुस्तकबिल में किस तरफ जाएगी। क्या हुकूमत मुखालिफ ये तहरीक और ज़ोर पकड़ेगी और वाकई वो कामयाब होगी, उसका जो हम इंतज़ार कर रहे हैं लाहौर वाले जलसे का, क्योंकि लाहौर की अपनी सियासी हैसियत है और लाहौर की माजी में भी अहम हैसियत रही है। तो आप देखेंगे कि लाहौर में दो चार चीज़ें जो हैं हमें देखने को मैं आपसे ये सवाल अलग करूंगा। ये जो आग वाली बात की थी, इस पे ये आग असल में इमारत को नहीं लगी थी, ये हुकूमती जो सिफ़े हैं उनमें आग लगी थी और उसका वो इज़हार कर रहे थे। बेसिकली शिबली साहब ने सही कहा था कि बड़ी आग लग गई थी। मुझे ये बताएं कि लाहौर वाला जो जलसा है उससे पहले PDM का यहाँ पे कोई इजलास होना है, उसमें क्या तय होना है? क्या ये ऐलान उन्होंने ये किया हुआ है कि वो अपनी हिकमत अमली उसमें तय करेंगे, उसका अनाउंसमेंट उसकी लाहौर में होगी? एक तो PDM का एक अहम इजलास आज लाहौर में हो रहा है, जो लाहौर में मकामी क़यादत है, सूबाई क़यादत है, ज़िले क़यादत है, उनकी जानिब से एक जो इजलास बुलाया गया है। ग़ालिबन अब वो इजलास शुरू भी हो गया होगा। उस इजलास में हिकमत अमली बनाई जाएगी कि आया अगर हुकूमत ने रुकावटें खड़ी की और जलसे को रोकने की कोशिश की तो अपोजिशन जमातों का क्या लाएमल होगा, उस मामले पर भी और इंतज़ामात का भी जायज़ा लिया जा रहा है। दूसरा, कल जब
مولانا فضل الرحمان صاحب نے ملتان میں پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ اعلان کیا تھا کہ 8 دسمبر کو اسلام آباد میں مرکزی قائدین کی بیٹھک ہوگی PDM کے، اس میں لاہور کا جو جلسہ ہے اس کو حتمی شکل دینے کے حوالے سے غور وچار کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ پنجاب بھر کی جو ہے وہ شمولیت کس طرح ہو لاہور کے جلسے میں۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ لاہور جو ہے وہ سیاسی موڈ کا تعین کرتا ہے پاکستان بھر کے۔ جب بھی بھٹو دور سے آپ دیکھ لیں، ذوالفقار بھٹو جب اپوزیشن میں تھے تب انہوں نے جو موچی گیٹ سے لے کر بہت سارے جلسے کیے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ لاہور کا جلسہ ہے وہ جلسہ طے کرے گا کہ حکومت مخالف تحریک جو ہے وہ کامیاب ہوگی یا نہیں۔ پنجاب کا موڈ کیا ہوتا ہے، وہ پنجاب کا موڈ ہمیں لاہور میں نظر آئے گا ابراہیم صاحب۔ اور اہم بات جو ہے وہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میثاق کے پاکستان وہ بھی لاہور کے جلسے میں لانچ کرنے جا رہی ہے، تو اس حوالے سے آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ کیا کیا نکات طے کیے ہیں اپوزیشن نے اس حوالے سے۔ آئین کے پیرامیٹرز میں بیسیکلی ان کا تو یہی ہے کہ ڈامیننسی آئین کی ہو، پارلیمنٹ کی، جمہوریت کی بالادستی ہو، اختیار پارلیمنٹ کے پاس ہونے چاہیے۔ یہ جو افراد ادھر ادھر سے آ جاتے ہیں جن کا پھر میاں نواز شریف نام بھی اٹھا دیتے ہیں، لیکن اب تو وہ اسی پہ آ گئے کہ اب بات کرنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی ہی کرنی ہے۔ بہرحال لاہور کا موڈ تو ہم دیکھیں گے، لیکن پنجاب نے اپنا موڈ دکھا دیا۔ لیکن اس میں ایک اور بھی ہے، ایک اور جو نیشنل ڈائلاگ والا جو شوشہ شہباز شریف نے چھوڑا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بیچ میں نواز لیگ کے اندر کوئی معاملات ہیں، گڑبڑ ہیں؟ ہو سکتا ہے، ممکن ہے اس طرح کی چیزیں۔ ماضی میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا یہ کردار رہا ہے، مختلف سیاسی جماعتوں میں توڑ پھوڑ سے لے کر ہم نے بہت ساری چیزیں دیکھی۔ خود سیاسی خاندانوں میں بھی اس طرح کے تضادات جو ہیں ان کو ابھارا بھی جاتا ہے، اگر نہ بھی ہوں چیزیں کچھ ہوں لیکن ان کو بڑھا چڑھا کے پیش کیا جاتا ہے ماضی میں۔ لیکن چودھری نثار علی خان صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس کے بعد یہ تمام تھیوریز سامنے آئی ہیں کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ خفیہ مذاکرات کر رہے ہیں، چودھری نثار کا بھی وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ترین سمجھے جاتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی بہت ساری افواہیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف صاحب اس طرح کی کوئی جو ہے وہ کریں گے، کیا کہیں گے، غلطی کریں گے کہ ایک پاپولر جماعت جو PMLN اس وقت پنجاب میں پاپولر ترین جماعت کا جو اس کو ٹائٹل ملا ہوا ہے، اور میاں نواز شریف کا جو بیانیہ ہے اس کو بھی پنجاب نے تسلیم کیا ہے، ان کے جلسے جلوس کامیاب ہو رہے ہیں، عام لوگ جو ہیں وہ میاں نواز شریف کا جو موقف ہے اس موقف سے سہمت ہیں، ان کے موقف کو آگے لا کے بڑھا رہے ہیں۔ اور اس موقع پر اگر شہباز شریف صاحب کوئی خفیہ ڈیل کرتے ہیں یا اس طرح کے مذاکرات کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بہت بڑا سیاسی نقصان ہوگا۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کا جو موقف ہے خفیہ ڈیل کی طرف وہ جانا چاہتے ہیں۔ ڈائلاگ کی بات تو مریم نواز بھی کر رہی ہیں، نون لیگ کے تمام جو لیڈران ہیں وہ بھی کر رہی ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اوپن ڈائلاگ ہونا چاہیے۔ مریم نواز نے پہلے ہی واضح کر دیا کہ اگر ہم ڈائلاگ بھی کریں گے، اسٹیبلشمنٹ سے بھی مذاکرات ہوں گے تو کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہوگا۔ PDM کی تمام جو قیادت ہے اس سے اگر مذاکرات ہوں گے تو اس سے ہوں گے۔ لیکن جس طرح کہہ رہے ہیں کہ میاں شہباز شریف جیل میں ملاقاتیں کر رہے ہیں، کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، اگر یہ شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح ہے۔ اگر کر رہے ہیں تو بہت بڑا ان کو سیاسی نقصان ہوگا، پنجاب ان کو ریجیکٹ کر دے گا، PMLN کے جو کارکنان ہیں وہ ان کے بیانیے کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی۔ تو کیا اسلام آباد کا موڈ کیا ہے، پنڈی کا موڈ کیا ہے، یہ PDM کا مطلب اس کے بعد مطلب کیا ہونے والا ہے، یا PDM کا موڈ کیا ہے؟ PDM کا موڈ تو واضح ہے کہ بھائی وہ حکومت مخالف تحریک چلا رہے ہیں اور انہیں حکومت کا خاتمہ لانا ہے۔ لیکن پنڈی میں سمجھتا ہوں کہ پنڈی حالات پہ نظر رکھے ہوئے ہے۔ جیسے ہی اگر PDM کی موومنٹ میں اگر تحرک زیادہ پیدا ہوتا ہے، گرمی زیادہ آتی ہے تو پنڈی کا مزاج تبدیل ہوگا، موڈ تبدیل ہو سکتا ہے اور فیصلے ہو سکتے ہیں۔ سنا ہے تبدیل ہو گیا ہے، پرائم منسٹر کو بتا دیا گیا ہے بھائی آپ کچھ کر کے دکھائیں ورنہ یہ تو وہ تو ہم نے 3 ماہ پہلے بھی سنا تھا، اس طرح کی مختلف تھیوریز آئی تھیں کہ انہیں 4 ماہ کا وقت دیا گیا ہے کہ 4 ماہ میں اپنی کارکردگی درست کریں، ڈیلیور کریں، اگر نہیں تو پھر دوسرے آپشن ہو سکتے ہیں۔ تو دوسرے آپشن میں ان ہاؤس تبدیلی پہ زور دیا جا رہا ہے، ان ہاؤس تبدیلی آ سکتی ہے، 2-4 اتحادیوں کو ادھر ادھر کرنا ہے، باقی PDM کا
का जो वोट है असम्बली में वो आप देखते हैं 4 वोटों पे मौजूदा हुकूमत खड़ी है। लेकिन हुक्मरानों की बात करें तो उसमें तो मुझे नज़र आता है कि शेख रशीद साहब से लेकर बहुत सारे लोग खामोश हो गए हैं, खामोशी उन्होंने इख्तियार कर ली है। तो और उसके ये पीछे जो तूफ़ान होता है इससे पहले खामोशी होती है। गुलाम रसूल कुंबर अपना तजिया पेश कर रहे थे, इनकी नज़र में मैं भी थोड़ा हम ख्याल हूँ इनका कि मामला बहुत सारे वो गड़बड़ होने वाले हैं। आज तक के लिए इतना ही, देखते रहिए हमारा चैनल।